बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बहुत ही अफसोसनाक वीडियो, और इस वीडियो को देखने के बाद सुबह नमाज़ पढ़ी थी, उसके बाद मेरी ये वीडियो सामने आई तो मैं इतनी ज़्यादा काँप गई कि ये कौन सा मकाम है जहाँ पर ये दो लोग लड़ रहे हैं। आपने कैप्शन, आपने थंबनेल पढ़ा होगा। ये वीडियो जब हमारे पास पहुँची तो इस पर लिखा था कि एक बाप बेटे की लड़ाई मस्जिद नबवी के सहन में। ये सुनना ही जो है ना, एक मस्जिद नबवी के सहन में एक बाप बेटे की लड़ाई, और उसको सुनने के बाद ही आपकी रूह कांप जाती है कि किस मुकाम पर आप लड़ रहे हो। ये वो कौन सा मुकाम है जहाँ पर मलाइका जब आते हैं ना, जिब्राइल अमीन जब आते हैं तो वो भी इजाज़त लिए कि बड़े बहादुर होकर तशरीफ़ लाते हैं, और आप यहाँ पर आके लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं। दुख के मुकाम है। बहुत सारे लोग कहेंगे कि वीडियो आपको नहीं लगानी चाहिए थी, एक गलत चीज़ है, मगर देखिए ये वीडियो मैं सिर्फ इस वजह से लगा रही हूँ कि ये एक गलत जो है वो न्यूज़ फैलाई जा रही है कि एक बाप बेटे की लड़ाई थी। नाउज़ुबिल्लाह, पाकिस्तानी कोई भी इस कदर जाहिल नहीं है कि वो मस्जिद नबवी में जाके जो है वो एक दूसरे का गला पड़े, वो भी बाप बेटा। तो ये एक वीडियो है जो कि सोशल मीडिया पे इस वक्त जंगल में आग की तरह फैली हुई है, और इसको फैला कर जो है रसूल खुदा की नाउज़ुबिल्लाह उस जगह की हुर्मत को थोड़ा ख़त्म किया जा रहा है कि पाकिस्तानी बाप बेटा वहाँ पर गुत्थम गुत्था थे। ये एक मंज़र आप देख सकते हैं, मैंने वीडियो यहाँ पर लगा दी, आप खुद देखिए। एक बुजुर्ग शख्स है और वो अपनी फैमिली के साथ यहाँ से गुजरे। ये मस्जिद नबवी का सहन नहीं है, बल्कि बिल्कुल अगर आपको पता हो कि जो लोग बिल्कुल एंट्री जो गेट है ना, वहाँ पर ये शख्स अपनी फैमिली के साथ, पाकिस्तान पंजाब से इसका ताल्लुक़ था। ये साहब जो है ये ज़ियारत करके निकल रहे थे या आ रहे थे। इतने में ये एक सियाह फार्म शख्स जो है वो आता है और आके इस शख्स के पीछे से गुद्दी पकड़ लेता है। अब वो इतनी टाइटली उनका गुद्दी पकड़ता है, उनकी गर्दन को पकड़ लेता है। उनकी ख़वातीन पहले छुड़वाने की कोशिश करती है, फिर वहाँ पर एक दो मर्द हजरात होते हैं, वो उसको छुड़वाने की कोशिश करते हैं, बट वो इतना सख्ती के साथ उस बुजुर्ग शहरी की गर्दन को दबोचे हुए होता है कि इनसे छुट ही नहीं रहा होता। फिर बाद आप जो भी मस्जिद नबवी की सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह जो होते हैं, जो कि वहाँ पर काम कर रहे होते हैं, वो आते हैं और वो बड़ी मुश्किल से उसको दबोच के गिराते हैं। और आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर भी वो सियाह फार्म शख्स है, वो पाकिस्तानी नहीं है, वो कोई भी इन साहब का जो है बाप बेटा नहीं है, वो एक सियाह फार्म कोई अरबी शख्स है। बहुत सारे लोग अभी तक उसकी वजह तो नहीं जान सके कि इसने क्यों आके गर्दन दबोची है। हमारी मालूमात के हिसाब से इस शख्स का थोड़ा सा नफ्सियाती तवाज़ुन ख़राब था और ये शख्स यहाँ भागता हुआ आ रहा था। इतने में इनकी नज़र इस फैमिली पे पड़ी तो उन्होंने इस शख्स की गर्दन पकड़ ली, अब तक की जो इतलात है। अच्छा, जो दूसरी बात सामने आ रही है, वहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि शायद इस शख्स ने जो है वो इस बूढ़े शख्स ने शायद इसकी कोई चीज़ ख़रीदी थी, उससे कोई बहस मुहावसा हो गया था, जिसके बाद ये बहुत ज़्यादा नाराज़ था और उसके बाद इसने आके इन पर अटैक किया। तो वजूहात तो नहीं आ रही, मगर ये बात कन्फर्म है कि ये इनका बेटा नहीं है। तो बहुत सारे लोग इस चीज़ का मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि ये मस्जिद नबवी के अंदर एक बेटे ने, पाकिस्तानी, अपने सगे बाप का जो है वो गर्दन पकड़ ली और उसको मार रहे थे, जिज कर रहे थे। नहीं जी, ऐसा कोई भी न्यूज़ नहीं है, ये एक फ़ेक न्यूज़ फैलाई जा रही है। हाँ, ये वाक़या ज़रूर हुआ है, बट उसमें भी कहा जा रहा है कि जो बंदा था ये जो है इसका थोड़ा दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं था, और ये ज़ाहिर है जब एक नफ्सियाती बीमार शख्स ज़हनी तौर पर, उससे आप किसी भी चीज़ की अच्छे की तवक्को नहीं कर सकते। तो इस वजह से ये वीडियो यहाँ पे लगाई जा रही है बताने के लिए कि ये पाकिस्तानी बाप बेटा नहीं है। दूसरी बात है, ये बहुत मुक़द्दस ज़मीन है, अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो है वो रहमतें हैं, फरिश्ते यहाँ नाजिल होते। इस मुक़द्दस ज़मीन का तक़द्दुस कोई पामाल नहीं कर सकता, क्योंकि इसकी हुर्मत, इसकी इज़्ज़त का वादा ख़ुद खुदा ने किया है। और जिस चीज़ का वादा खुदा मुताल ख़ुद करते हो ना, आप और मेरे जैसे बशर की हिम्मत और ताकत नहीं है कि उस जगह की इज़्ज़त को ख़त्म कर सके। बिला शुबा बहुत सारे वाक़यात हो रहे होते और लोग उसको दिखा भी रहे होते,
ابھی یہاں پر یہ ویڈیو لگانے کا مقصد صرف اتنی ہے کہ خدارا اگر آپ ایز اے پاکستانی جا رہے ہیں، مسجد الحرام جا رہے ہیں، مسجد نبوی جا رہے ہیں، تو کوشش کریں یہ جو عرب کے یہ جو لوگ ہوتے ہیں، سوڈانی ہوتے ہیں، سب بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو کہ چیزیں سیلنگ کر رہے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بحث مباحثہ نہ کریں۔ اول تو کسی بھی ایسے شخص سے خریدیں جو کہ کول مائنڈ ہو۔ زیادہ تر آپ نے دیکھا ہوگا بہت زیادہ ایگریسو ہوتے ہیں، غصے میں ہوتے ہیں۔ جب میں گئی تھی مدینے اور مجھے ایک رنگ کی تلاش تھی تو میں وہاں دکان پہ گئی۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ پاکستانی جو خواتین ہیں وہ مرد حضرات ہیں، ہم لوگ جب تک 10-15 چیزیں دیکھ نہ لیں، کپڑوں کے تہ پہ تہ نکال نہ رہے، ہمیں چیزیں پسند آتی نہیں ہیں۔ اسی مزاج کے ساتھ میں بھی جب مسجد وہاں گئی تھی مدینہ، تو وہاں پہ ایک شاپ تھی، میں جو وہاں پر ایک رنگ کی تلاش تھی، چاندی کی مجھے ایک رنگ چاہیے تھی۔ اب میں جب اس شاپ پہ انٹر ہوئی تو اس صاحب نے مجھے کہا کہ آپ پاکستانی ہیں؟ میں نے کہا جی، تھوڑی اردو آتی تھی ان کو۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ خریدیں گے نہیں، آپ دیکھیں گے اور آپ چلی جائیں گی۔ میں نے کہا بھائی اگر مجھے خریدنا ہی نہیں ہوتا تو میں آپ کی شاپ پہ آتی کیوں؟ کہہ رہے ہیں آپ بہت پاکستانی آتے ہیں، عورتیں اور مرد وہ آتے ہیں، دیکھتے ہیں، نکلواتے ہیں اور چلے جاتے۔ میں نے کہا بھائی میں آپ سے لوں گی۔ مطلب وہ اتنے غصے میں تھا کہ مجھے ڈر کے مارے میں نے وہاں سے ایک ایسی خرید لی جو مجھے پتہ تھی کہ بہت مہنگی دے رہا ہے اور مجھے پسند بھی نہیں آ رہی تھی۔ باقی میری فیملی وہیں گھوم رہی تھی، کہیں ادھر ادھر دکانوں میں تھی، اور میں اتنا ڈر گئی اس بندے کے بیہیویئر سے کہ میں نے وہ رنگ خریدی جو مجھے نہیں خریدنی تھی۔ تو اس طرح کا ہوتا ہے کہ ان کے بیہیویئر، ان کی چیزیں، تو ہو سکتا ہے میں بھی ان صاحب نے، ان کی فیملی نے کچھ چیز خریدنے کی کوشش کی ہو جو اس کو غصہ ہے۔ ویسے اب تک جو خبریں سعودی گورنمنٹ کی طرف سے آئی وہ یہ کہ یہ ایک نفسیاتی مریض تھا اور یہ ان پر ایک دم بل پڑا اور انہوں نے گردن دبوچ لی۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی دوسری خبر بھی ہو جو ہم تک نہیں آئی ہو۔ دیکھیں اس میں آپ کے سامنے بتا رہی ہوں کہ تصدیق کی گنجائش ہے، بٹ یہ بات میں آپ کے ساتھ وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ پاکستان میں جیسے بھی ہوں ماں باپ بیٹے ایسے نہیں ہیں کہ اس جگہ جا کر اپنے باپ کی گردن پکڑ لیں۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ اللہ پاک ایسی تربیت نہ کرے خدا کسی بھی بچے کی، فرزند کی۔ پروردگار سب کو جو ہے اللہ پاک بہت زیادہ ہدایت دے کہ وہ اس مقام پر جا کر احترام کریں، والدین کا احترام کریں۔ اور جو لوگ بھی اس نیوز کو پھیلا رہے ہیں کہ پاکستانی باپ بیٹا تھے جو گتھم گتھا ہو گئے، تو خدا را بغیر کنفرم کیے نیوز کو مت پھیلائیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے آگے جب یہ نیوز نکلتی ہے تو پاکستان کی جگ ہسائی ہوتی ہے، اس کو چھوڑ دیں۔ اگر پاکستان کی جگ ہسائی کو بھی چھوڑ دیں تو وہ جو زمین ہے نا اس کی بے حرمتی کسی بھی طور پر نہیں ہونی چاہیے۔ وہ رحمتوں کی زمین ہے، وہ میرے نبی کی زمین ہے، وہ مسجد نبوی ہے جو رحمت کی سبب ہے، جہاں پہ ملائکہ رحمت لے کر آتے ہیں، جہاں پر ایک نیکی کا ثواب آپ کو ڈبل ہو کر ملتا ہے، ایک نماز پڑھنے کا ثواب ڈبل ہو کر ملتا ہے۔ ہر چیز کی اللہ تعالیٰ نے وہاں پر بہت بڑی فضیلت رکھی ہے، تو اس میں ہم غلط نیوز نہ پھیلائیں۔ اب تو رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔